सलाम चल रही है, मिट्टी पानी के बीच में है, रूह और जिस्म के दरमियान है। उस वक्त अभी कौन नबी कौन? तुम तो नबी I was prophet before Adam. तो फर्स्ट प्रॉफिट कौन? अब एक आप कहने लगे हाशमी दिया, आप मोदी आजम के सबसे छोटे बेटे हैं, तो आप अव्वल हो सकते हैं? नहीं हो सकता। अव्वल तो सैयद मोहम्मद अशरफ है, उसके बाद सैयद हसन मुसन्ना है, उसके बाद सैयद मोहम्मद मदनी है, उसके बाद सैयद मोहम्मद हाशमी है। तो मोहम्मद अशरफ आखिरी हो सकते हैं? पहला बेटा आखिरी हो सकता है? आखिरी बेटा पहला हो सकता है? तब फिर इधर कैसे हो गए? पहला नबी आखिरी नबी कैसे? जब आखिरी नबी है तो पहला कैसे? साइंस के खिलाफ। अरे मैंने कहा तूने साइंस ही नहीं समझा होगा बाबा। साइंस में जोलॉजी भी है, बॉटनी भी है, फिजिक्स भी है, केमिस्ट्री भी है, किसी हद तक मैथमेटिक्स भी है, स्टैटिक्स भी है। अरे नेचुरल होना चाहिए, नहीं, इट इज अननेचुरल। फर्स्ट कांट बी लास्ट एंड लास्ट impossible to be first. आखिर अव्वली एक नेचर के खिलाफ। यार इंडिया पाकिस्तान में बांग्लादेश में रह के ऐसा मत हो। इधर हम डेली देखता है कि अव्वली आखिर है। वो का पहले कहा साहब, इंग्लैंड से एक आदमी 10 साल के बाद आया, बड़ा तरसा हुआ था। उधर तरसता है, आके बरसता है। और जब देखा चौसा, अरे तो चौसा आम में उतना रस नहीं था जितनी उसकी तलब की वजह से मुंह में पानी था। पर हवा सुना उसने, ये भाई प्लीज, बहुत दिन हो गया पाकिस्तानी चौसा खा लिए। उसको धोया, मुंह खोला, ऊपर का 2-3 बूंद बाहर निकाला, दबाया, घुलाया, मुंह लगाया, चूसा, चौसा, चूसा, दबा दबा करता। जब सारा रस बाहर आ गया तो आखिर में गुठली निकली। अब क्या कहते हो गुठली को? गुठली हड़ी निकली। तो उसको तब बढ़िया था, इंग्लैंड से हुए आदमी का दिल लग गया उसमें। का इसको दरवाजे पे लगा, गड्ढा खोदा, अंदर उस कड़ी को, उस गुठली को अंदर दबा दिया, पानी डाला, खाद डाला, सींचा, देखभाल की। 4 हफ्ते से ज्यादा रहना मुश्किल है, गर्मी है। माँ बाप बुढ़े अगर रहना चाहते हैं तो बच्चे छटकते हैं। 1 महीने के बाद बरतानिया चले गए। फिर 10 साल के बाद वो छोटा सा पौधा 10 वर्ष के बाद इत्तेफाक से फिर मौसम आम का, वही मई में आ गए, अप्रैल मई। देखा कि लगा हुआ है, दिल बहुत खुश हुआ उसका। 10 साल के बाद आना मुबारक हो गया। एक पका हुआ आम तोड़ा, धोया, दबाया, घुलाया, मुंह लगाया, चूसा, बहुत मजे का रस निकला। दबाते दबाते जब सारा जूस लिया, चूस
تو گٹھلی سے نکل وہ چکر میں پڑ گیا. ارے میں نے تجھ کو زمین میں ڈالا تھا, تو آخر میں کیسے؟ تو تو اول ہے. 10 سال پہلے زمین میں تجھے اول میں نے ڈالا, پورا جھاڑ بن گیا, پورا پیڑ, پورا درخت, پھر اس کے بعد شاخیں, پھر اس کے بعد پتیاں, پھر پتیوں کے بعد پھول, اس پہ بور. آپ کی جماعت نہیں چھوٹے گی کیونکہ آپ پہلے سنت اور جماعت ہیں, پیدائشی جماعت ہے. نہ سنت چھوڑو نہ جماعت چھوڑو. سنت چھوٹ گئی تو جماعتی بن کے رہ جاؤ گے, اور سنت رہی تو اہل سنت اور جماعت ہے. تو اول ایک بیج ہے, ایک گٹھلی ہے, تنا, شاخیں, پتیاں, پھول, پھر پھل, پھل کیا آخر. اور جیسے ہی آم میں گٹھلی ہو گئی, اب پیڑ کے آگے اس کے بعد کچھ نہیں. تنا بنا تو شاخ بنے گی, شاخیں بنی تو پتی بنے گی, پتی بنی تو پھول بنیں گے, پھول بنا تو پھل بنیں گے. پھل میں گٹھلی آ جائے تو آگے کچھ نہیں بنے گا. آدم آئیں گے تو آگے بات چلے گی, شیش آئیں گے تو بات بڑھے گی, نوح آئیں گے تو شاخیں بڑھیں گی. انبیاء آتے رہے, شاخیں بنتی رہی. 1,24,000 کب و بیش شاخوں میں پتیاں نکلتی رہی. لیکن جب پھل آیا اور پھل میں آخری آیا تو یہ فرمایا لا نبی آبادی بلکہ رسول اللہ ہے وخاتم النبی. وہی اول. ہمیں بیج کو دیکھنا, زمین میں تو نے گاڑ دیا, چھپ گیا کہ نہیں, باطن ہوا کہ نہیں. اور جب پھل میں سے نکل پڑا ظاہر ہوا کہ نہیں. گڈھے میں ہے تو باطن, پھل سے نکل پڑا تو ظاہر. زمین میں اول وہی, بویا گیا وہی, اور آخر میں پایا گیا وہی. وہی اول, وہی آخر, وہی باطن, وہی ظاہر. ارے زراعت بھی تو قدرت ہے, اور میرے نبی کا اول آخر ہونا بھی ہمارے قدرت ہے. اسی لیے رب نے اعلان کیا لقد من اللہ علی المؤمنین, علی المؤمنین. میلاد مصطفیٰ احسان عظیم ہے مگر مومنوں پر, مگر مومنوں پر. اسی لیے گھر جب روشن ہوا مومنوں کا, دل روشن ہوا مومنوں کا, زندگی روشن ہوئی مومنوں کی. اب جو مومن ہی نہیں ہے وہ کائے کو خوش ہو. ایک بات ہمیں بتاؤ, رسول پیدا ہوئے بہتوں کو نہیں معلوم تھا کہ یہ نبی ہیں, یہ رسول ہے, نہیں معلوم تھا. ابلیس کو معلوم تھا, شروع سے معلوم. اور جس دن رسول کی میلاد ہوئی ہے اس دن وہ بال نو چلا تھا. ہائے ہائے کیا ذرا بیکار, ہائے ہائے آ گیا میرا قلعہ گرانے والا. تو رسول کی میلاد سے سب سے زیادہ تکلیف ابلیس کو ہوئی. اب جس کو تکلیف ہوگی ہم پہچان جائیں گے کہ تعلقات کس سے ہیں.